तावीज़ दो तरह के हैं, तावीज़ दो किस्म के हैं। एक तावीज़ वो हैं जिन तावीज़ों पर गैरुल्लाह से मदद मांगी गई होती है, हिंद से लिखे होते हैं, खाने बनाकर डबियाँ बनाकर उनके अंदर हिंद से लिखे होते हैं, और उसके कोनों पर और चारों तरफों में गैरुल्लाह से मदद मांगी गई होती है। किसी पर लिखा होता है या जिब्राइल, या मीकाइल, या इसराफील, या बदू, किसी पर लिखा होता है या अली, या हसन, या फातिमा, या हुसैन, इस तरह के अल्फाज लिखे होते हैं। या तावीज़ों पर कोई मंतर शंतर होता है जो पढ़ा नहीं जा सकता, जिसका अरबी ज़ुबान से ताल्लुक़ नहीं है, ऐसे तावीज़ पहनने से बंदे का ईमान ख़त्म। ये शिरक है। ऐसा तावीज़ पहनना क्या है? शिरक है। गई नमाजें, गए रोज़े, गए हज उम्रे, गई हर शय बर्बाद हो गई, क्योंकि शिरक हो गया, और शिरक के होते हुए कोई नेकी बाकी नहीं रहती। ऐसा तावीज़ पहनने वाला ईमान से हाथ धो बैठता है, शिरक का मुर्तकिब हो जाता है। लिखने वाला भी मुशरिक है और ये पहनने वाले के भी ईमान को ज़ाया कर देता है। एक दूसरी किस्म का तावीज़ है, गौर से सुनना। दूसरी किस्म का तावीज़ है जिस तावीज़ पर हिंद से नहीं लिखे, खाने नहीं बनाए, डबियाँ नहीं बनाई, गैरुल्लाह से मदद नहीं मांगी गई, कोई मंत्र शंतर भी उस पर लिखे हुए नहीं है। कुरान मजीद की आयात लिखी हैं या सूरतें लिखी हैं या इमामुल अंबिया से साबित शुदा मसनून दुआएं लिखी गई हैं, बस और कुछ नहीं लिखा गया। ऐसा तावीज़ पहनना हराम है। ऐसा तावीज़ पहनना शिरक नहीं है बल्कि हराम है, हराम। सिर्फ खालिस कुरान की आयतें लिखी हैं और कुछ नहीं लिखा, मसनून साबित शुदा दुआएं लिखी हैं और कोई लफ्ज़ नहीं लिखा। ऐसा तावीज़ पहनना हराम है मुसलमान के लिए। क्यों हराम है? मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी पूरी नबवी ज़िंदगी में, अल्लाह के घर में बैठा हूँ, पूरी नबवी ज़िंदगी में किसी को कुरान की आयतों का या सूरतों का तावीज़ लिखकर नहीं दिया, या मसनून दुआओं का तावीज़ बनाकर नहीं दिया। खुलाफाए राशिदीन ने 30 साला खिलाफत राशिदा के दौर में किसी को कुरान की आयत या सूरत का तावीज़ लेकर नहीं दिया, ना दिया, ना पहना, ना पहनाया, ना लिया किसी से, ना बच्चे को, ना औरत को, ना किसी को। बल्कि याद रखें, जिम्मेदारी से कह रहा हूँ, प्यारे पैगंबर के जितने भी सहाबा थे, जितने भी सहाबा, किसी एक सहाबी से, तमाम सहाबा में से किसी एक सहाबी से कुरानी या मसनून दुआओं का तावीज़ लिखना, लिखवाना, पहनना, पहनाना किसी से साबित ही नहीं, किसी एक सहाबी से साबित नहीं। क्या सहाबा को नहीं पता था या रसूलुल्लाह को नहीं पता था कि कुरान में शिफा है तो इसका तावीज़ बनाकर गले में डालने से शिफा मिलेगी? क्या सहाबा को, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इल्म नहीं था कि मसनून साबित शुदा दुआओं में शिफा है तो ये तावीज़ बनाकर गले में डालने से शिफा मिल जाएगी? उन्होंने क्यों नहीं किया ये काम? हमें अल्लाह के नबी और सहाबा से कुरान की शिफा की ज़्यादा समझ आई है, उन्हें नहीं समझ आई। एक रिवायत है दुनिया में, एक रिवायत, गौर से सुनना, एक रिवायत है दुनिया में जो सबसे पक्की दलील समझी जाती है। वो है, कहते हैं अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस अपने बड़े बच्चों को दुआएं याद करवा दिया करते थे। जो बच्चे छोटे होते थे, दुआएं याद करने की उम्र उनकी नहीं थी, वो दुआएं लिखकर उनके गले में डाल दिया करते थे, दुआएं लिखकर उनके गले में डाल दिया करते थे। ये रिवायत अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस से साबित नहीं है, इसकी सनद सही नहीं है। एक ही रिवायत है दुनिया में, इसकी सनद सही नहीं है। इसकी सनद में रावी है मोहम्मद बिन इसहाक। ये मोहम्मद बिन इसहाक मुदल्लिस रावी है बिल इत्तेफाक, और मुदल्लिस रावी जब लफ्ज़ अन या लफ्ज़ काला के साथ रिवायत करे तो सब मुहद्दिस
محدثین کا اتفاق ہے، حتیٰ کہ یہ اس دور کے بعض لوگوں کے بڑے بڑے علماء کا جن کو وہ مستند سمجھے ہیں ان کا بھی اتفاق ہے کہ مدلس راوی کی عن روایت ضعیف ہوتی ہے، جس میں سماع کی صراحت اور تصریح نہ ہو وہ روایت پایا ثبوت کو نہیں پہنچتی، تو یہ روایت تو صحیح نہیں ہے کیونکہ مدلس راوی ہے سند میں اور عن سے بیان کرتا ہے اور سماع کی تصریح دنیا میں کہیں ہے نہیں، یہ تو دلیل نہیں بن سکتی۔ اس کے علاوہ کوئی ضعیف روایت بھی نہیں ہے دنیا میں صحابہ نے پہنا ہو یا پہنایا ہو کسی کو تعویذ بنا کر قرآن کا یا مسنون دعا کا۔ اگر یہ جائز ہوتا تو ضرور وہ کام کرتے، جب انہوں نے نہیں کیا تو یہ جائز نہیں ہو سکتا۔ کئی لوگ کہتے ہیں، دلیل دیتے ہیں، بھئی اللہ نے کہا ہے وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ، ہم قرآن کو ہم نے شفا بنایا ہے، تو تمہیں کیا تکلیف ہے اگر ہم قرآن کا تعویذ لکھ کر دیتے ہیں تو قرآن کو تو اللہ نے شفا کہا ہے۔ ٹھیک ہے بھائی، قرآن کو اللہ نے شفا کہا ہے، قرآن میں اللہ نے کسی اور چیز کو بھی کیا کہا ہے؟ شفا۔ کس کو؟ شہد کو۔ کس کو شفا کہا ہے؟ شہد کو۔ یخرج من بطونها شراب، اللہ کہتے ہیں مکھی کے پیٹ سے ایک پینے والی چیز نکلتی ہے، فیہ شفاء للناس، جس میں لوگوں کے لیے اللہ نے کیا رکھی ہے؟ شفا رکھی ہے۔ تو اب شہد میں ثابت ہو گیا، قرآن سے ثابت ہو گیا کہ شفا ہے، تو جو بیمار ہو شہد کی بوتل ڈوری میں ڈال کر اس کے گلے میں ڈال دی جائے، ہاں، شہد کی ایک بوتل وہ شہد سے بھر کر اس کو ڈوری میں ڈال کر اس مریض کے گلے میں ڈال دی جائے تاکہ شفا مل جائے، تو مل جائے گی شفا؟ قرآن شفا ہے، قرآن کا شفا ہونے کا مطلب ہے اس کو سمجھ کر پڑھو، اس پر عمل کرو، یہ شفا ہے، یہ نہیں کہ اس کو گلے میں باندھ لو تو شفا مل جائے گی آپ کو۔ شہد شفا ہے، شہد کا شفا ہونے کا مطلب ہے اس کو استعمال کرو، کھاؤ، شہد کو کیا کرو؟ کھاؤ۔ حکیم کے مشورے سے اپنی طبیعت بتلا کر، مزاج بتا کر وہ بتائے گا کس طرح آپ نے اس کو استعمال کرنا ہے، اس طرح استعمال کرو گے تو شفا ملے گی۔ اس کو گلے میں ڈالنے سے شفا نہیں ملتی، قرآن پر عمل کرنے سے شفا ملتی ہے، قرآن کو گلے میں لٹکانے سے شفا نہیں ملتی۔ سمجھ آئی؟ تو یہ دلیل تو ناقص ہے، بودھی ہے دلیل کہ یہ شفا ہے، اس لیے ہم اس کو تعویذ بنا کر ڈالتے ہیں۔ رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من تعلق شیئا وکل الیہ، جو بندہ کوئی چیز اپنے بدن پر لٹکاتا ہے رب العالمین اپنی حفاظت اس بندے سے اٹھا لیتے ہیں اور اس بندے کو اس کے گلے کے اندر لٹکائی ہوئی چیز کے سپرد کر دیا جاتا ہے۔ وہ تعویذ اس کی کیا حفاظت کرے گا؟ رب نے تو اپنی حفاظت اٹھا لی اس سے، رب پر اس کا ایمان نہیں رہا کہ وہ شفا دیتا ہے، اس نے سمجھ لیا شفا تعویذ دیتا ہے، تعویذ اس لیے پہنا اس نے۔ تعویذ پہننے کا جواز ہی نہیں ہے اسلام میں، سرے سے ہے ہی نہیں، کسی قسم کا بھی تعویذ نہیں پہننا، نہیں باندھنا۔ وہ کیلا الیہ ہے، اگر کرو گے تو رب کی حفاظت ختم اور اس تعویذ کے کاغذ کے ٹکڑے کے سپرد رب العالمین آپ کو کر دیں گے۔ اس لیے یہ تعویذوں کا ہاں دم آپ کر سکتے ہیں، مریض کو دم کر سکتے ہیں، دم کروا سکتے ہیں، لیکن شرط یہ ہے کہ وہ دم قرآن مجید کی آیتوں یا صورتوں کے ساتھ ہو یا اللہ کے نبی سے ثابت شدہ مسنون دعاؤں کے ساتھ ہو۔ وہ دم بھی منتر شنتر والا جائز نہیں ہے، ایسا دم بھی حرام ہے جس دم میں غیر اللہ سے مدد مانگی جا رہی ہو، وہ دم کروانا بھی شرک ہے، وہ دم کروانا بھی شرک ہے۔